बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी सूरतल बक़रा व अतिम्मुल हज्ज वल उम्रता लिल्लाह। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है कि हज और उम्रा किसके लिए करो? अल्लाह के लिए। सूरत बकरा की आयत नंबर 104। आज इंशाअल्लाह उम्रा का तरीका बताएंगे। उम्रे की नीयत कैसे और कहाँ से करें? जब मीकात पर पहुंचेंगे, जो लोग पाकिस्तान से आ रहे हैं मसलन, पहली बात तो यह कि अपने वो जो गैर जरूरी बाल है वो निकाल दे, नहा धो ले। घर से भी आराम बांध सकते हैं, इसी तरह जो एयरपोर्ट से भी बांध सकते हैं, और जहाज़ में थोड़ा मुश्किल होता है उस पर बांधना। तो जब जहाज़ में आप बैठेंगे तो जहाज़ में वो ऐलान करते हैं कि आफ्टर 30 मिनट वी आर क्रॉसिंग मीकात। उस वक्त आप तैयार हो जाएं, और फिर जब वो मीकात से गुजर रहे होते हैं तो वो फिर ऐलान करते हैं कि वी आर नाउ क्रॉसिंग मीकात। उस वक्त आप नीयत कर लें लब्बैक उम्रतन, और अगर किसी दूसरे की तरफ से कर रहे हैं तो लब्बैक उम्रतन अन, उसका नाम लें, अन खालिद, अन जावेद। प्यारे भाइयों, हम शुरू करते हैं। जब आदमी जो है वो खाना काबा में, बैतुल्लाह में दाखिल होता है, और दाखिल होने के बाद वो पहला क्या काम करे? अगर तो जमात खड़ी है तो जमात के साथ मिल जाए। अगर जमात नहीं खड़ी तो आम मस्जिदों में तो ये है ना कि इंसान तहियतुल मस्जिद पढ़ेगा, सुनते पड़ेगा, तो वहाँ ये सुनते और जो है वो तहियतुल मस्जिद नहीं है, बल्कि वो सीधा जाएगा, देखेगा किधर जो है वो हजर अस्वद है। हजर अस्वद के पास जाकर और उसके राइट हैंड देखेगा तो उस पर सबज बत्ती भी है, वो भी निशान है। कई दफा बहुत लोग होते हैं हजर अस्वद नजर नहीं आता, तो हजर अस्वद के पास जाने से पहले जो है वो क्या करेगा? दो काम करेगा। दो सुनते हैं तवाफ के दौरान, ये याद रखें, तवाफ के दौरान दो सुनते हैं, एक इस्तिबा है और एक रमल है। इस्तिबा क्या है? अपना कंधा जो है वो दायां कंधा नंगा करना, और ये पूरे 7 चक्रों में है। और रमल उसको बोलते हैं कि इंसान जब पहले 3 चक्रों में जरा उछल कूद कर जो है चलना, जैसे पहलवान चलते हैं। हजर अस्वद के पास पहुंच गया तो उसके पास जाकर अगर तो उसको वो बोसा दे सकता है, बोसा दे ले। अगर उसका हाथ लग गया तो हाथ को बोसा दे। अगर ये काम मुश्किल है तो वो क्या करेगा? फिर बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर, उस तरफ थोड़ा सा देख, खड़ा चलते चलते कह ले बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर। आपका जो है हजर अस्वद बिल्कुल आपके सामने होना चाहिए, ठीक है? और हमेशा जो बैतुल्लाह आपके बाईं तरफ होगा। बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर। बहुत सारे लोग इस तरह करते हैं, बहुत सारे लोग हाथ उठाते हैं, बल्कि कई में देखे पाकिस्तान इंडिया को हाथ उनके नीचे होते ही नहीं है, पूरा उम्रा ही उनके हाथ ऊपर ही है, किसी दीवार को भी देख रहे हैं अस्सलाम वालेकुम। ये क्या है? ये सही नहीं है भाई। सिर्फ एक हाथ उठाना है, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर। तो आपने तवाफ जो है वो शुरू हो गया, और शुरू करते वक्त जो है बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर, और उसके बाद जोर सी भी दुआएं मांगे मेरे भाई। ये जो हर चक्कर में जो दुआ हमें बताएगी, ये सब चक्कर है, ये सब किताबों के चक्कर है, किताबें बिकने का ये एक जरिया बनाया हुआ है। तवाफ के दौरान जो भी आपको दुआएं आती है, कुरानी दुआएं मांगे, अपनी जबान में मांगे, दरूद शरीफ पढ़े, इस्तगफार करें। और तवाफ के दौरान इस बात की इजाजत है कि इंसान कुछ बात अगर जरूरी तो कर सकता है, वरना ये नहीं कि जनाब अली वो सेल्फियां बना रहा है, बिल्कुल सही नहीं है। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अत-तवाफ मिस्ल सलाह, तवाफ नमाज की तरह है। तो क्या नमाज में इंसान सेल्फी बनाता है? हाँ, जरूरी कोई बात है, साथ बीवी है, कोई बच्चा है, कोई इस तरह मामला है, तो उसमें बात कर सकता है, ठीक है? ये चलते चलते जब वो रुकनी यमानी पर पहुंचेगा, रुकनी यमानी जो है वो हजर अस्वद से जो पहला कौन है उसको रुकनी यमानी कहते हैं। इस रुकनी यमानी से हजर अस्वद के दौरान एक दुआ है, वो रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। ये दुआ है, ये इंसान जो है पढ़ ले। इसके बाद जो है कोई भी दुआएं उसको आती हैं। और अगर इंसान जो है इस्तिबा है, रमल है, ये दुआ भूल जाता है तो उसकी उम्रे पर कोई वो फर्क नहीं पड़ेगा, ये सब सुनते हैं। फिर हजर अस्वद पर दोबारा आ गया, ठीक है? उसका दूसरा चक्कर शुरू होने वाला, फिर भी वो यही कर गया बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर। और वो ये 7 चक्रों जो है 7 चक्कर इस तरह पूरे करेगा। 7 चक्कर पूरे करने के बाद वो फिर मकाम इब्राहिम पर, उधर बहुत रश होता है, पुलिस वाले नहीं खड़े होने दे, किधर भी जाकर वो 2 रकात जो है वो पढ़ेगा। और पहली रकात में कुल या अय्युहल काफिरून, दूसरी रकात में कुल हु अल्लाहु अहद, ये पढ़ेगा। अगर दोनों सूरतें नहीं आती तो कोई भी सूरत जो है वो पढ़ ले। हाँ, कंधा, ये बहुत अच्छी बात की। कंधा उस वक्त जब आपने सिर्फ तवाफ के दौरान कंधा जो है वो नंगा होना चाहिए, याद रखें। अगर कंधा आपका नंगा था और आपने नमाज पढ़ी, नमाज नहीं है, दोबारा दोहराना पड़ेगा। कंधा नमाज, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि कंधे जिसके ऊपर कोई चीज नहीं है उसकी नमाज बातिल हो जाती है। तो कंधा जो है जैसे ही आपका तवाफ खत्म हो, अपना कंधा जो है वो उसको कवर कर ले, और 2 रकात पढ़ने के बाद देखिए उधर पानी किधर है। आप सल्लल्लाहु उसके बाद पानी पीते हुए थे, अपने सर पर भी वो बहाते थे इस तरह करके। उसके बाद ये काम खत्म होने के बाद आप जो है, अगर कोई भूल गया तो मुझे बता दिए, किधर जाएंगे? सफा पहाड़ी पर। सफा पहाड़ी पर चढ़ने के बाद आप जो है वो 3 दफा अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर कहेंगे। और कुरान करीम की आयत इन्न सफा वल मरवता मिन शाइरिल्लाह। अगर नहीं आती कोई बात नहीं, इसमें कोई हर्ज नहीं है।
کہ جی میں تو مجھے قرآن کی آیت نہیں تھی آتی، لیکن یہ تو آتا ہے نا 3 دفعہ اللہ اکبر کہیں، اس کے بعد قرآن کریم کی آیت پڑھیں، قبلہ ہو، آپ کا منہ قبلہ کی طرف ہونا چاہیے۔ وہاں پر بھی آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگ اس طرح کی ہوتے ہیں، نہیں ہاتھ اٹھائیں، آپ دعا کرنے لگے ہیں، اس بعد ہاتھ اٹھا سکتے ہیں وہاں پہ، لیکن یہ کرنا یہ جائز نہیں ہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے میرے بھائی۔ تو اس کے بعد ایک دفعہ کہیں لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک وَلَهُ الْحَمْدُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وحدہ ونصر عبدہ وحزم الاحزاب وحدہ۔ یہ جو ہے دعا پڑھنے کے بعد اگر یہ بھی دعا نہیں آتی میرے بھائی، کوئی اچھا نہیں ہے، پہلی بات ہے یاد کریں بھائی، اتنا پیسہ خرچ کر کے جا رہے ہیں تو دعا یاد کریں، اگر نہیں آتی بھول گئے تو کوئی بات نہیں ہے۔ اس کے بعد آپ جو ہے وہ کدھر جائیں گے؟ صفا سے مروہ کی طرف، مروہ کی جب نکلیں گے تو ساتھ آپ دیکھیں گے راستے میں آپ کی بتی نظر آئے گی، آپ کو لائٹ گرین جب لائٹ آئے گی تو مرد حضرات تھوڑا تھوڑا دوڑیں گے، لیکن اتنا نہیں، کئی میں نے دیکھے ادھر کہ مرد جو ہے وہاں پہ جو ہے اولمپک کا جیسے کھیل ہوتا ہے وہ دوڑ لگا دیتے ہیں، بیچاری بیوی پیچھے پریشان ہے، خاوند صاحب کدھر گئے جناب، یہ انہوں کو پتہ ہی نہیں ہے کدھر ہے، بھائی آہستہ آہستہ دوڑے۔ اور پھر یہ بھی دیکھا گیا کہ بہت ساری پاکستانی خواتین کو دیکھا کہ وہاں دوڑ رہی ہوتی ہیں، وہ سمجھتے ہیں نہیں جی سیدہ ہاجرہ دوڑی تھی تو ہمیں بھی دوڑنا، نہیں، عورت کے لیے نہیں، یہاں پہ ہم مردوں کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیا ہے، یہاں دوڑیں گے، سبز بتی ختم ہوگی وہ آپ پیدل چلیں گے، مروہ پر پہنچ گے، جو کام آپ نے صفا پر کیے تھے سیم کام جو ہے وہ مروہ پر کرنی ہے، صفا سے لے کر اور مروہ تک آپ کا ایک چکر ہو گیا، ٹھیک ہے، مروہ سے پھر آپ پھر دوبارہ صفا کی طرف آئیں گے، ٹھیک ہے، پھر آپ کو وہی سبز بتی نظر آئے گی اور مرد جو حضرات ہے تھوڑا سا دوڑیں گے، اور اس کے بعد جو ہے وہ جب ختم ہو جائے گی بتی تو عام پیدل چلیں گے، تو آپ کا جب پہنچ جائیں گے صفا پر یہ آپ کے 2 چکر ہوں گے۔ بہت سارے لوگ جو ہے میں نے ایک آدمی کو دیکھا اس کے پاؤں اتنے سوجے، میں نے کیا ہوا، کہتے ہیں میں نے تو 14 چکر لگائے جی، صفا سے مروہ اور مروہ سے پھر جو ہے وہ صفا، نہیں، صفا سے مروہ 1 چکر ہے اور مروہ سے صفا یہ 2 چکر ہے۔ صفا اور مروہ کے درمیان کوئی خاص دعا نہیں ہے، جو بھی دعائیں آپ کو آتی ہیں وہ دعائیں آپ مانگتے رہیں، اپنی زبان میں مانگیں، استغفار کریں، توبہ کریں، اور اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں۔ آپ کا آخری چکر جو ہے وہ مروہ پر ختم ہونا چاہیے، جب مروہ پر ختم ہوگا تو وہی آپ جو ہے وہ جو میں نے پہلے کام بتائے تھے وہ کام کرنے کے بعد آپ اس کے بعد 2 اور کام کریں گے، حلق کریں گے اور قصر کریں گے۔ حلق کا مطلب یہ ہے کہ پورے بال کو لے لینا، اس طرح پھروانا، اور قصر کا مطلب ہے کہ بال چھوٹے کروانا۔ اس میں سن لیجئے میرے بھائیوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حلق کراتے ہیں، ٹینڈ کراتے ہیں، بلیڈ سے پڑھاتے ہیں، ان کے لیے 3 دفعہ دعائیں کی ہے۔ اگر آپ کو 3 دفعہ دعائیں چاہیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تو آپ اس طرح پھروا لیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ نہیں بھائی 1 دفعہ دعا چاہیے تو پھر بال کو کٹوا لیں، لیکن وہاں پہ کھڑے ہوں گے مروہ پر کچھ چھوٹے لڑکے لڑکی ادھر کھڑے ہوتے ہیں، وہاں پہ وہ کاٹ رہے ہوتے ہیں، جائز نہیں ہے وہاں پہ، یہ مسجد ہے، مسجد میں سب گند بن رہا ہوتا ہے، وہاں پہ بالکل جائز نہیں، عورتیں بھی کٹوا رہی ہوتی ہے، 2-3 ادھر سے کاٹ لیے، ادھر سے کاٹ لیے، پیچھے سے کاٹ لیے، یہ بالکل جائز نہیں، یہ بال کاٹنے کا طریقہ نہیں ہے، بلکہ اس کے پاس نائی کے پاس جائیں اور مرد حضرات ان کو کہیں جی دونوں میں سے ایک ہے، اگر وہ حلق کرانا چاہتے ہیں وہ لگا دے اپنا اس طرح یا وہ جو بلیڈ وغیرہ، اور اگر وہ کہتے ہیں کہ میں نے چھوٹے بال کرانے، چھوٹے بال کا بھی طریقہ یہ ہے کہ مشین 1 نمبر 3 نمبر 2 نمبر مشین لگائیں، چاروں طرف سے بال جو ہے وہ ایک ہی طرح کے ہونے چاہیے۔ خواتین جو ہے وہ اپنے پورے بال جو ہے وہ لٹ کر لے لیں گی، پورے بالوں کو اس طرح کر کے اپنے ہوٹل میں جا کر اور 1 پور کے برابر اس کے یہاں پہ آگے بال یہ آگے 1 پور کے برابر وہ اپنے بال جو ہے وہ خود کاٹ لے یا اپنے جو ہے محرم ہے اس کو بولے وہ کاٹ دے گا۔ تو یہ ہے عمرے کا جو ہے آسان سا طریقہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے بھائیو،